अजीज़ान ग्रामी, खुदावंद यस्सु मसीह के पुरजलाल बाकमाल और बेमिसाल नाम में खुदा का अहकर खादिम फरियाद गिल आपकी खिदमत में सलाम पेश करता है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग लोगोस टीवी। आपसे दरख्वास्त है लाइक शेयर कमेंट्स कर दिया करें और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें। खुदा आप सबका हम नासिर हो। आप जानते हैं कि सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है और हमारे मसीही भी मतलब इतना उनको शौक है कि भाई सोशल मीडिया पे आए और धड़ाधड़ कुछ ना कुछ दें। कुछ तो काफ़ी फेमस हो चुके हुए हैं, आधा सच बोल के आधा सच लोगों को बताते हैं और ये असल में अबलीस का बहुत बड़ा हथियार है। एंटी क्रिश्चियन एजेंडा है पूरा कि यूं लगे कि भाई हम तो मसीही हैं, लेकिन अंदर ही अंदर मसीहियत को खोखला करने में ये लोग अपना कुलीदी किरदार अदा कर रहे हैं। एक जोड़ा कोई बाहर किसी मुल्क में है वो भी, और पाकिस्तान में भी कुछ यूट्यूबर्स जिनको आप लोग सपोर्ट करते हैं वो जनाब गलत तालीमात भी देते हैं। मैं तो हैरान इस बात से हूं कि जब आपको पता है, जब आप जानते हैं कि भाई ये शख्स हमें गलत तालीम दे रहा है, उसके बावजूद आप उनको सपोर्ट करते हैं। यदि उनकी 2-3 वीडियोस आपको अच्छी लग गई, 2-3 कलाम के खिलाफ भी लगी या मसीहत के खिलाफ भी लगी तो कोई बात नहीं, ये आपका रवैया भी खतरनाक है। ऐसे चैनल्स का, ऐसे लोगों का आपको बायकॉट करना चाहिए। और ये जनाब फसा सेलिब्रेट करें जी ईस्टर ना कहें जी खजूरों की डालियां ना लहलाएं जी। मतलब किसने आपको बता दिया ये ना करें जी? आप ठीक हैं, बाकी सारे गलत हैं। आपको शैतान ने कोई अलग मुकाशफा दे दिया, हैरान कर रहे हैं जनाब आप तो। और फिर बीबी आती है इनकी, एक जो बाहर वाले भाई साहब हैं, इतने कॉन्फिडेंस के साथ वो झूठ बोलती हैं। और मैं किसी जगह पर बता रहा था कि ऐसी बीबियों के ताल्लुक से, ऐसी खातिन के ताल्लुक से कलाम में वाज़े लिखा है कि वो मर्दों के मजमे में अपना मुंह बंद रखें। जिनकी बात ही कलाम के खिलाफ है, जिनको कलाम की ताजीम नहीं है, एंटी क्रिश्चियन एजेंडा है जिनके पास, तो ऐसी खवातीन के लिए खास तौर पर यह बात है कि वो मर्दों को ना सिखाएं और अपना मुंह कलीसियाई मजमे में बंद रखें। लेकिन लोग सुनने वाले जनाब, लोग तो आइडलाइज करते हैं ऐसी खातीन को। आप जानते हैं पाकिस्तान में भी ये ट्रेंड है। पास्टर जितने वो अदाकार आपको लगे या जितने टिप टॉप लगे, और खातीन भी जितनी वो आपको टिप टॉप लगे, ढेरों मेकअप करके इजेबल की तरह की वो आपको दिखाई दे, कलीसिया जो है उनको ज्यादा अप्रिशिएट करती है और वैसा ही बनना चाहते हैं ये लोग। और इसी को तो कहते हैं अदब मार्फत। अब कोई भाई साहब कह रहे हैं जी डालियां ना लहराएं। डालियों का लहराया जाना इस बात की अलामत था कि अब फतह नजदीक है, हम जीत जाएंगे। और उस याद को हम सेलिब्रेट करते हैं जब खुदावंद यीशु मसीह शाहाना तौर पर यरूशलेम में दाखिल हुए ताकि वो पकड़वाए जाएं और बनी नो इंसान का फिदिया दें। तो इसमें कोई हर्ज नहीं है कि डालियां लहराई जाएं। आखिर वक्त में भी ऐसा एक दफा होना है। यह इवेंट एक दफा फिर से सेलिब्रेट किया जाना है। अलग से मेरी एक इस पे वीडियो है, आपको उसका लिंक मिलेगा, आप उसको देखें। इसके अलावा जी वर्ल्ड ईस्टर पर इनको मसला बन जाता है। भाई वर्ल्ड ईस्टर के ताल्लुक से आपको क्या एतराज है? अगर आप कदीम वक्त की बात करें तो जितने भी मसीही थे वो गैर कौम से निकले हैं और कुछ कल्चरल चीजें बीच में शामिल हो गई। बहुत सारी कल्चरल बातें हैं, बहुत सारी और बातें हैं। अहम नुक्ता यह है कि हमारी कोई तवज्जो नहीं, हमारा कोई फोकस नहीं और हम अबलीस के खिलाफ हैं। एक कोई मुवर्रिख हुआ है जी, बीड इसको आप कह लें, बीडे कह लें। इन्होंने कहा जी कि इस्टोरे एक देवी थी। तो जनाब इस तरह के जो अहमक लोग थे उन्होंने इसको पकड़ लिया। और भाई बड़े सारे लोग ऐसे होते हैं, कहीं ना कहीं पीछे चले जाएं तारीख में नेम मिलते जुलते हैं,
تو ہم کیا ان دیوی دیوتاؤں کی عبادت کرتے ہیں؟ آپ کا صرف چرچ جو ٹھیک ہے، باقی جتنے بھی سیلیبریٹ کر رہے ہیں وہ دیوی دیوتاؤں کی جو ہے پرستش کر رہے ہیں۔ حد کر دی آپ نے۔ تو اصل میں یہ لفظ ایسٹر جو ہے اس کا بیک گراؤنڈ جرمن ہے، اور اس کا مطلب ہے ڈان، سورج کا طلوع ہونا، اور اس سے عام طور پر نئی زندگی مراد لیا جاتا ہے، اور مراد لیا جاتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح زندہ ہوئے۔ اس کے علاوہ کچھ اور نیم ہیں جن میں پاس اوور آپ کہہ سکتے ہیں، اس کو پاشکا کہہ سکتے ہیں، عربی میں الفسا کہا جاتا ہے، آپ اس کو فسا کہہ سکتے ہیں۔ تو آپ کوئی اور لفظ استعمال کر لیں آپ کو اگر زیادہ تکلیف ہے تو، حالانکہ ورڈ میں کوئی تکلیف نہیں ہے، اور ہم کسی بت کو نہیں مانتے۔ اس کے علاوہ جناب فسا سیلیبریٹ کرنے والے بھی آ جاتے ہیں یہاں پہ، یہ جو بہروپیے ہیں کچھ، کہ جی فسا سیلیبریٹ کریں آپ، ایسٹر سیلیبریٹ نہ کریں۔ بھئی آپ کو کس نے کہہ دیا یہ نہ کریں؟ مسئلہ یہ ہے کہ فسا جو ہے، پاس اوور یا پاشکا، یہ یہودی تہوار ہے، اور خاص طور پر اس کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے اس یاد میں کہ کیسے خدا نے اپنی قوم کو غلامی مصر سے آزادی دلائی تھی۔ پاس اوور، پار کر جانا، پھلانگ جانا، آگے بڑھ جانا، تو یہ اسی یاد میں کیا جاتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے بھی اپنے شاگردوں کے ساتھ آخری فسا کھائی، اور عام خیال اس میں یہ ہے کہ وہاں پہ برہ جو تھا فسا کا، وہ خداوند یسوع مسیح خود تھا۔ روٹی اس نے لی، توڑی، اس نے مے کا پیالہ بھی لیا، اور عام آپ جانتے ہیں خیال ہے، مقدس یوحنا استباغی نے بھی کہا تھا، دیکھو وہ خدا کا برہ جو جہان کے گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ تو نشاندہی کی تھی، اور کلام میں بڑا واضح لکھا ہے کہ ہمارا بھی فسا یعنی یسوع قربان ہوا، آؤ ہم عید کریں۔ تو کلام واضح کرتا ہے کہ ہماری عید جو ہے وہ یسوع مسیح کی قربانی سے جڑی ہے۔ وہ قربانیاں ختم ہو گئیں، ہمارا یسوع ہمارے لیے قربان ہو گیا، اس لیے ہم نے خداوند یسوع مسیح کے ڈے کو سیلیبریٹ کرنا ہے۔ اگر آپ جیوش کی ہی ساری ترتیب کو مانیں گے تو اس میں کفارہ بھی ہے، اور کفارہ تو یسوع نے دے دیا، تو اس لیے ایسے گمراہ کرنے والے لوگوں سے آپ نے بچنا ہے۔ ہمارا کام آپ کو بتانا ہے، بچنا آپ کا کام ہے۔ کچھ مسیانک جیوز جو پاکستان میں ہیں یہ بھی اسی کی پریکٹس کی تعلیم دے رہے ہیں، جی آپ فسا سیلیبریٹ کریں۔ بھائی فسا ہمارا یسوع تھا، وہ قربان ہو گیا، اب آپ آگے بڑھیں۔ ہمارا کام ہے خداوند یسوع مسیح کے اس ڈے کو سیلیبریٹ کرنا۔ اس ایونٹ سے کوئی منکر نہیں ہے، وہ ہوا۔ یسوع دنیا میں آئے، پیدا ہوئے بن باپ کے، ان کو پکڑوایا گیا، وہ صلیب چڑھے، وہ مرے، دفن ہوئے، اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے۔ میں اکثر مسیحیوں کو کہتا ہوں کہ ہمارا سب سے بڑا فخر جو ہے وہ یسوع کی خالی قبر ہے۔ مسیح کا مردوں میں سے جی اٹھنا ابلیس پر اور ایسے تمام لوگوں کے منہ پر ایک سناٹے دار چماٹا ہے، اور یسوع کی خالی قبر بتاتی ہے کہ دنیا کے معبود محض بت ہیں۔ انبیاء آئے، مرے، رسول بھی مرے، جھوٹے نبی بھی مرے، ہر ایک بادشاہ مرا، یسوع کو بھی موت آئی، لیکن یسوع مرا پڑا نہیں رہا، بلکہ اس نے موت کو شکست دی، اور وہ زندہ ہوا، اور وہ عبدالآباد زندہ رہے گا۔ ہاللیلویہ۔ اس لیے آپ ایسٹر سیلیبریٹ کریں، عید قیامت مسیح سیلیبریٹ کریں، اور ایسے لوگوں کو جو آدھا سچ بولتے ہیں، یہ زیادہ جھوٹ سے بھی خطرناک ہے آدھا سچ، اور یہ شیطان کے فرزند ہیں، کیونکہ لکھا ہے تمام جھوٹوں کا باپ جو ہے شیطان ہے۔ یہ بہروپیے جو ہیں یہ بھی اصل میں شیطان کے ہی فالوورز ہیں۔ خدا ہم سب کو برکت دے اور بامطابق کلام زندگی بسر کرنے کا فضل عطا فرمائے۔ تھینک یو سو مچ، گاڈ بلیس یو آل۔